अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आपकी हर जायज़ दुआ कबूल फरमाए। अल्लाह आपको तमाम दुख तकलीफ़ और परेशानियों से महफूज रखे और कभी भी किसी का मोहताज ना करे। वेलकम टू माय चैनल नसीर सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए नसीर सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो साथ में मौजूद लाइक के बटन को भी प्रेस कर दें। बहुत शुक्रिया दोस्तों। बढ़ते हैं आज की स्टोरी की तरफ। दोस्तों, हमारी ज़िंदगी में कुछ वक्त या लम्हात ऐसे भी होते हैं जिनके असरात हमारी आने वाली पूरी ज़िंदगी के ऊपर पड़ती हैं। आप लोगों के ज़ेरे समात खौफनाक स्टोरी भी कुछ ऐसे ही लम्हात पर मुश्तमिल है। तो चलिए स्टोरी को शुरू करते हैं। 1997 में कुवैत में एक बहुत ही मशहूर और मारूफ सिंगर थी नूरा अल्तकाका, जिन्होंने अपना एक बैंड बनाया था। ये बैंड ख़वातीन पर मुश्तमिल था और इस ज़माने में ये अरूज पर थे। इनको शादियों में इनवाइट किया जाता कि आएँ और हमारी शादी के इवेंट को 4 चांद लगा दें। इस तरह 1997 में एक रोज़ रात 11 बजे के लगभग नूरा को एक कॉल मौसूल होती है। जब वो फ़ोन उठाती हैं तो दूसरी जानिब एक खातून होती हैं जो इनसे बहुत ही मोहब्बत का इजहार करती हैं और बताती हैं कि इनकी बेटी नूरा की बहुत बड़ी फ़ैन है और जुमेरात के रोज़ इनकी बेटी की शादी है और वो चाहती हैं कि नूरा वहाँ पर अपने बैंड के साथ परफॉर्म करे। पहले तो नूरा इनकार करती है क्योंकि नूरा इस वक्त शोहरत की बुलंदियों पर थी। इसका शेड्यूल बहुत ही ज़्यादा सख्त था, इसके पास वक्त नहीं था कि वो शादी में जाकर परफॉर्म करे। लेकिन दूसरी जानिब से खातून इसको डबल मुआवजे पर ऑफ़र करती हैं, जिस पर नूरा कुछ लम्हे सोचने के बाद कहती हैं कि ठीक है, मैं आ जाऊंगी। जुमेरात को 9 बजे के करीब इनका पूरा बैंड एक गाड़ी में सवार होकर निकलता है और इस घर जा पहुंचता है जिसका नूरा को पता बताया गया था। अब वहां पहुंचने पर इनकी आंखों ने जो देखा वो दंग रह गए। इन्होंने इससे पहले ऐसी शादी नहीं देखी थी। जिस तरह की लाइटिंग वहाँ पर की गई थी या जैसी डेकोरेशन की गई थी, जिस तरह के लिबास में वहाँ पर लोग ख़वातीनों हज़रात और बच्चे मलबूस होते हैं, वो बताती हैं कि हमने इससे पहले ऐसा कभी ना देखा था। इनको एक कमरे में मुंतकिल कर दिया गया क्योंकि इनको लिबास तब्दील करना था, तैयारी करनी थी परफॉर्म करने के लिए। और जब वो तैयार होती हैं तो इनसे मिलने कुछ औरतें कमरे में आती हैं। वो बताती हैं कि ग्रुप में मौजूद ख़वातीन ये नोटिस करती हैं कि इनके चेहरे कुछ पीले से हैं, इनकी स्किन थोड़ी खुरदरी सी, और जिस वक्त वो कमरे में दाखिल होती हैं तो कमरे का दर्जा हरारत कुछ बढ़ सा जाता है। टीम की एक मेंबर नूरा की तवज्जो इस जानिब मबजूल करवाती हैं और कहती हैं कि आपने ऐसा महसूस नहीं किया। इन्होंने कहा हाँ, ऐसा मैंने महसूस किया है, लेकिन कोई बात नहीं, तुम परफॉर्मेंस के लिए तैयार हो जाओ। जब वो परफॉर्मेंस के लिए तैयार होकर बाहर आती हैं तो देखती हैं सब लोग वहाँ पर मौजूद हैं, और थोड़ा वक्त गुजरने के साथ साथ लोगों का वहाँ पर रश बढ़ता चला जाता है। जैसे ही इन्होंने परफॉर्मेंस शुरू की, लोग इनकी परफॉर्मेंस को इतना एंजॉय करते हैं कि वो अपनी सीट से उठ कर रक्स करने लगते हैं और शोर बढ़ने लगता है और मुसलसल शोर बढ़ता जाता है। इसी तरह लम्हा ब लम्हा लोगों की तादाद भी बढ़ने लगती है। और वो कहते हैं कि जिस वक्त वो रक्स कर रहे थे तो हमने गौर किया, इनके पाँव की साख्त इंसानी साख्त जैसी ना थी। जी हाँ, बैंड ने महसूस किया कि इनकी पाँव की साख्त बकरियों के पाँव जैसी थी। अब ये सब कुछ देखकर एक लड़की तो बेहोश होकर गिर जाती है। जब हमने ये सब देखा तो हम में से एक लड़की बेहोश होकर गिर जाती है। तमाम लोग इसके पास आते हैं, नूरा से पूछते हैं कि इसको क्या हुआ। वो कहती है हमारे पास काम का लोड बहुत ज़्यादा है, ये थकावट की वजह से बेहोश हो गई। अब नूरा को भी अंदर से अजीब सा एहसास होने लगा था। वो परेशान होने लगती है। इसे महसूस होता है कि इसके कानों में मुसलसल कोई सरगोशी हो रही है जो इससे कह रहा है कि तुम गाती चली जाओ, हमें तुम्हारी आवाज़ बहुत अच्छी लग रही है। वो कहते हैं कि शोर बढ़ता चला जाता है। 12 बजे के बाद का वक्त था और लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई। हमें नहीं मालूम कि इतने सारे लोग कहाँ से आ गए। एकदम इतना बड़ा मजमा यहाँ पर लग गया कि हम हैरान थे। बहरहाल हम परफॉर्म करते रहे और बहुत थकावट के बावजूद भी परफॉर्म कर रहे थे। एकदम से अजान की आवाज़ आई। तकरीबन सुबह 5 बजे का वक्त हो गया था और नूरा बताती हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी में इतनी लंबी परफॉर्मेंस कभी किसी इवेंट में नहीं की। जैसे ही अजान की आवाज़ आती है, फ्लैक्चुएशन होती है और लाइट चली जाती है। लाइट जाने के बाद एकदम अंधेरा सा छा जाता है और जिस वक्त
سامنے بینڈ دیکھتا ہے تو وہاں پر کوئی بھی موجود نہیں ہوتا۔ جی ہاں، وہ گھر جہاں پر لوگوں کی بہت بڑی تعداد موجود تھی، بہت شاندار عالی شان شادی ہو رہی تھی، وہاں کوئی بھی نہ تھا۔ بینڈ کی خواتین کے سوائے ان کو کوئی اور دکھائی نہیں دیتا تھا۔ وہ سب بہت زیادہ خوفزدہ ہوئیں، سب چیخیں مارنے لگیں۔ وہ سب اپنا ساز و سامان وہیں چھوڑ کر باہر کی طرف بھاگیں۔ باہر بھاگتے بھاگتے ان کو ایک بزرگ دکھائی دیتے ہیں جو نماز پڑھنے کی غرض سے مسجد میں جا رہے تھے۔ وہ ان تمام خواتین کو وہاں دیکھ کر کہتے ہیں کہ آپ تمام لوگ یہاں اس وقت کیا کر رہی ہیں؟ وہ کہتی ہیں کہ یہ پیچھے جو گھر موجود ہے وہاں پر ایک شادی تھی اور ہم شادی میں پرفارم کرنے کے لیے آئے تھے، اور میں کویت کی بہت مشہور سنگر ہوں، یہ میرا بینڈ ہے۔ پیچھے مڑ کر بزرگ دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں یہ گھر تو نہ جانے کتنے سالوں سے ویران اور بیابان پڑا ہے، یہاں تو کوئی نہیں رہتا۔ جب بینڈ کی تمام خواتین ممبرز پیچھے مڑ کر دیکھتی ہیں تو ان کے پاؤں تلے سے زمین نکل جاتی ہے۔ وہاں پر واقعی ایک ویران اور بیابان گھر تھا جہاں ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے کئی سالوں سے وہاں پر کوئی گیا ہی نہ ہو، بالکل کھنڈر نما ہو چکا تھا۔ بہرحال وہ اس واقعہ کے بعد اپنے گھر پہنچی اور اس کے بعد نورا نے یہ واقعہ پورے میڈیا کو سنایا۔ لوگ اس بات کو من گھڑت کہانی قرار دیتے ہیں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ شاید تم لوگوں کو کوئی وہم ہو گیا تھا، اور کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ نورا کا بینڈ بہت زیادہ شہرت پا چکا ہے اور وہ مزید مشہور ہونے کے لیے اس طرح کی کہانیاں لوگوں کو سنا رہی ہیں۔ لیکن ایک ایسی بات میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں جس کے بعد آپ سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے، کیا واقعی نورا جنات کی شادی میں گئی تھیں اور ان کے بینڈ نے جہاں پر پرفارم کیا تھا وہاں جنات موجود تھے اور وہی جنات رقص کر رہے تھے۔ کانوں میں سنائی دینے والی سرگوشیاں انہی جنات کی تھیں۔ خواتین، بچے، حضرات اس دنیا کے انسانوں سے نہیں بلکہ جنات سے تعلق رکھتے تھے۔ نورا نے اس پرفارمنس کے بعد زندگی میں کبھی بھی کوئی پرفارمنس نہیں تھی۔ جی ہاں، 1997 جمعرات کو رات 9 بجے سے 5 بجے تک پرفارم کرنے کے بعد زندگی میں کبھی نورا نے کام نہیں کیا۔ اس واقعہ کے بعد انہوں نے گانا ہی چھوڑ دیا، بلکہ اس کے پورے بینڈ کی دوسری کسی اور لڑکی نے بھی اس واقعہ کے بعد کوئی گانا پرفارم نہیں کیا۔ کافی عرصہ گزرنے کے بعد نورا بیمار ہو گئیں اور 2016 میں بالآخر ان کا انتقال ہو گیا۔ یہ بڑی ہی حیران کن کہانی ہے، لیکن چونکہ ہم جنات پر یقین رکھتے ہیں تو ایسا ہو بھی سکتا ہے کہ یہ واقعہ سچ میں پیش آیا ہو، کیونکہ اس کی ایک واضح دلیل یہ بھی ہے کہ اس واقعہ کے بعد کبھی اس بینڈ کے کسی ممبر نے گانا نہیں گایا۔ کویت کی یہ کہانی، اس کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں ضرور بتائیے گا، کیونکہ ہم جنات پر یقین رکھتے ہیں۔ قرآن پاک میں بھی جنات کا ذکر ہے اور جن کا مطلب ہوتا ہے چھپی ہوئی مخلوق۔ تو کیا ایسا کچھ ہوا تھا کہ چھپی ہوئی مخلوق نے اپنا آپ ظاہر کیا اس بینڈ پر؟ اس کی وجہ کیا ہو سکتی تھی؟ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ شاید اس بینڈ کو کوئی سزا ملی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ کہانی تھی، کچھ لوگ کہتے ہیں شہرت حاصل کرنے کا طریقہ تھا۔ لیکن شہرت تو اس وقت کام آتی جب اس کے بعد بھی بینڈ پرفارم کرتا رہتا۔ اب جتنے منہ اتنی باتیں، جتنے زیادہ لوگ اس چیز کو دیکھیں گے، اس کے بارے میں مختلف انداز، مختلف سوچ کا اظہار کریں گے۔ آج اتنے سال گزر جانے کے باوجود اگر آپ سوشل میڈیا کو سرچ کریں تو آپ کو یہ کہانی نظر آئے گی۔ کچھ عرصہ پہلے ہماری نظر سے بھی یہ کہانی گزری اور اس کے بعد میں نے مختلف پلیٹ فارمز پر ریسرچ کی۔ ایسا پلیٹ فارم، ایسی ویب سائٹ جو جنات کے متعلق ریسرچ کرتی رہتی ہیں، مختلف چیزیں اور واقعات شیئر کرتی رہتی ہیں، وہاں پر بھی یہ کہانی موجود ہے۔ آپ خود بھی ضرور سرچ کیجئے گا اور دیکھیے گا کہ آپ کو کیا حقائق ملتے ہیں۔ آپ کی کیا سوچ ہے اس بارے میں، آپ ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا۔ جی دوستو، کیسی لگی آپ کو سٹوری؟ امید کرتا ہوں پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے ساتھ کوئی ایسا خوفناک یا ناقابل فراموش واقعہ پیش آیا ہے اور آپ اسے ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں موجود میرے واٹس ایپ نمبر پر ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ مجھے اور میرے گھر والوں کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے چاہا تو ملتے ہیں کسی اور خوفناک سٹوری میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔